बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो यह है पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ खेल के मैदान से खुशखबरी से करेंगे। अरशद नदीम ओलंपियन जिन्होंने पाकिस्तान के लिए पेरिस ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल जीता, आज उन्होंने एथलेटिक्स एशियन चैंपियनशिप का गोल्ड मेडल भी जीत लिया। 50 साल बाद ये पाकिस्तान के लिए गोल्ड मेडल जीतने वाले पाकिस्तानी बन गए हैं। अरशद नदीम ने जेवलिन थ्रो में जो थ्रो थी वो 86.4 मीटर तक दूर गई और उन्होंने जो उनके हरीफ थे भारत के, उनको धूल चटा दी। इन्होंने गोल्ड मेडल जीता, वो सिल्वर मेडलिस्ट रहे। आपके इल्म में है कि ओलंपिक्स में भी यही पैटर्न रहा था और इसमें आम नुक्ता यह है कि अरशद नदीम ने अपनी कामयाबी के तसलसल को बरकरार रखा। ये वन ऑफ इवेंट नहीं था, ओलंपिक भी बहुत बड़ा वर्ल्ड स्टेज था, 100 साल रिकॉर्ड तोड़ा था। 90 मीटर से अबव उन्होंने जेवलिन थ्रो की थी और इस मरतबा 86.4 मीटर। तो उनको, उनकी फैमिली को प्रोग्राम सचते के प्लेटफॉर्म से दिली मुबारकबाद। उन्होंने अपनी कामयाबी को कौम के नाम किया है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान और सदर मुमलिकत, दीगर जो अहम सियासी शख्सियात है, उन्होंने उनको मुबारकबाद दी है। अब आते हैं प्रोग्राम के मौज़ूआत की जानिब। आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने क्वेटा का अहम दौरा किया, जहां उन्होंने कमांड एंड स्टाफ कॉलेज के ग्रेजुएटिंग ऑफिसर्स और फैकल्टी मेंबर से खिताब किया। इस मौके पर फील्ड मार्शल आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर साहब भी मौजूद थे। इसके बाद उन्होंने बलूचिस्तान के ग्रैंड जिरगे से भी खिताब किया। वज़ीर आज़म पाकिस्तान का कहना था कि इस मरतबा जो 1000 अरब रुपए का तरक्याती बजट है, उस पर बलूचिस्तान के लिए 250 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। ताहम उन्होंने इस नुक्ते पर जोर दिया कि यह रकम शफाफ अंदाज में खर्च हो। उन्होंने कहा कि भारत ने पहलगाम वाक़े की आड़ में हम पर जो है वो अटैक किया, इकदामात उठाए, लेकिन उनको मुंह तोड़ जवाब मिला और हमारी एयरफोर्स ने बिलखसूस 7 हाई वैल्यू टारगेट्स को हिट किया। उन्होंने कहा कि पानी पाकिस्तान के लिए रेड लाइन है और सिंतास मुआहदे की यकतरफा मुअत्तली किसी सूरत पाकिस्तान को काबिल कबूल नहीं। उन्होंने आर्मी चीफ की कायदाना सलाहियत और अफवाज पाकिस्तान ने जो मार्का हक ऑपरेशन बनियानुल मरसूस में फतह हासिल की है, उसकी भी बहुत तारीफ व तहसीन की। तो इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। फिर अगर सियासत की बात करें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से एक दफा फिर एहतजाजी सियासत इख्तियार करने का फैसला किया गया है। बानी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान साहब ने यह बेड़ा अब बैरिस्टर अली जफर साहब के सामने रखा है कि वो इसकी स्ट्रेटेजी मुरतब करेंगे और मुल्कगीर एहतजाज होगा। कल ही हम अपने शो में बात कर रहे थे कि इससे कबल उनकी हमशीर अलीमा खान साहबा ने तो कहा था कि कुछ दो की बुनियाद पर मुज़ाकरात कर लिए जाएं। सवाल यह है पीटीआई के लिए कि क्या इस मरतबा एहतजाजी तहरीक से वो अपने अहदाफ हासिल कर पाएंगे जो माजी की एहतजाजी तहरीकों से नहीं कर पाए। और हुकूमत के लिए सवाल यह है कि जब पीटीआई दोबारा से सड़क गर्म करने जा रही है, उनके पास ऑप्शंस क्या हैं। इन नुकात में हम गुफ्तगू करेंगे। प्रोग्राम के पहले हिस्से में एक नुमाइंदा पैनल हमारे साथ शरीक गुफ्तगू का तौर आपसे कह देते हमें ज्वाइन किया है इख्तियार वली खान साहब ने, वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर हैं फॉर इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग, आपका बहुत शुक्रिया। हमें ज्वाइन किया है सूबाई वजीर हैं, हुकूमत बलूचिस्तान से आपका ताल्लुक है, पीपल्स पार्टी से मेंबर बलूचिस्तान असम्बली मुंतखब हुए हैं ज़हूर बुलेदी साहब, आपका बहुत शुक्रिया। और हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया अहमद अवैस साहब ने, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, आपका बहुत शुक्रिया। इख्तियार वली साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज करूंगा। आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान सर क्वेटा में मौजूद थे और क्वेटा में आपके इल्म में है कि नुक्से अमन के वाक़यात हो रहे हैं और फितना हिंदुस्तान के प्रॉक्सीज की जानिब से जो कार्रवाइयाँ हैं तकरीबी वो भी की जा रही हैं। वज़ीर आज़म साहब ने आज कहा कि जो तरक्याती बजट है 1000 अरब का, उसमें से बलूचिस्तान का हिस्सा 250 अरब रुपए होगा, ताहम इसे शफाफ अंदाज में खर्च होना चाहिए। क्या कहेंगे इख्तियार वली साहब, आप समझते इससे जो एहसास महरूमी की बात होती है, जो नाराज बलोचों की बात होती है, उसमें कमी वाकया हो पाएगी इन इकदामात से? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। बहुत शुक्रिया अनवारुल हसन साहब, अपने अपने प्रोग्राम में बुलाया। देखें, वजीर आजम साहब का इतना स्पॉन्टेनियसली, मतलब कल वो रात को पहुंचे हैं अपने 3 मुल्की दौरा करके, तुर्की, ईरान और आज़रबाईजान से। सर 4 मुल्की, ताजिकिस्तान भी गए थे सर जी। अगली सुबह जो है तो वो फौरन पहुंच जाते हैं बलूचिस्तान। वजीर आजम साहब और इस वक्त जितनी उनकी कैबिनेट है, उनके इत्तेहादी हैं, वो कितने संजीदा हैं बलूचिस्तान के बारे में। और बलूचिस्तान को ये इतना बजट का चौथाई हिस्सा, 25% ऑफ द होल बजट, मेरे ख्याल में ये उन वादों की तकमील है जब कहा करते थे कि बलूचिस्तान की महरूमियों को दूर किया जाएगा। जी। बलूचिस्तान को तरक्की के सफर में
पंजाब और इस्लामाबाद के बराबर लाके खड़ा किया जाएगा। तो मेरे ख्याल में ये उसी तरफ बढ़ते हुए कदम है, और लाजमी बात है कि 25% ऑफ द बजट अगर आप रखेंगे बलूचिस्तान के लिए, तो डेफिनेटली मुझे इतनी समझ आ रही है कि उन्होंने पंजाब के बजट पर कट लगाया होगा, उन्होंने दीगर तरक्याती फंड्स पर कट लगाया होगा, जो भी चीजें होंगी उसको कट डाउन करके बलूचिस्तान को प्रायोरिटाइज किया है, जस्ट टू मेक कि बलूचिस्तान के लोगों को ये बावर कराया जाए कि वो पाकिस्तान का अटूट अंग है, पाकिस्तान के वजूद का वो हिस्सा है जिसको इंटीग्रल पार्ट कहते हैं। और वो फितना अल खवारिज और फितना हिंदुस्तान जो वहां पर बलूचिस्तान की कौमों में तकसीम पैदा करते हैं, इंडिया जहां पर इन्वेस्टमेंट करता है, उन्होंने वहां पर अपने कुछ प्रॉक्सीज रखे हुए हैं जो कत्ल गारत गिरी में, दहशत गर्दी में, अमन अमान के मसले पैदा करने में, और खाकम बदहन जिनके ये मोटिव्स हैं कि उन्होंने बलूचिस्तान को तोड़ना है या पाकिस्तान से अलग करना है, ये उनके हाथ रोकने और काटने के लिए और बलोच कौम को अपने पाकिस्तानी होने पर फख्र करने के लिए ये एक मौका फराहम किया जा रहा है। मेरे ख्याल में ये उठते कदम शहबाज शरीफ साहब के ये पूरे सिर्फ बलूचिस्तान नहीं, इसका असर पूरे पाकिस्तान में जाएगा, पॉजिटिव जाएगा, क्योंकि जो खैबर पख्तूनख्वा में रहते हैं, जो पंजाब में रहते हैं, जो सिंध में रहते हैं, जो कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में रहते हैं, वो सब चाहते हैं कि बलूचिस्तान में अमन कायम हो। ये वो लोग जो बलूचिस्तान का ख्वाब देखते हैं कि ये पाकिस्तान से टूट जाएगा और खुदा न ख्वास्ता ये इंडिया के एजेंडे पे चला जाएगा, तो पूरी कौम इस बारे में फिक्रमंद है। बलोचों को उनका ड्यू राइट और उनको अमन और उनको जीने का हक दिया जाएगा। वहां पर तमाम गंदी सियासत और गंदे अमलात जितने हैं उसको खत्म किया जाएगा, उसकी बेखनी की जाएगी और उस पर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा। तो मेरे ख्याल में वी शुड अप्रिशिएट। जी बिल्कुल आपने सही कहा जी इख्तियार वली साहब, आपने कहा कि जी बिल्कुल आपने सही कहा। ज़हूर बुलेदी साहब ने हमें भी ज्वाइन कर लिया है, सूबाई वजीर हैं, बलूचिस्तान से आपका ताल्लुक है, आपको भी वेलकम करते हैं। ज़हूर बुलेदी साहब, आपके आने से कबल मैं चाहूँगा अहमद अवैस साहब का भी नुक्ता नज़र हम ले लें। अहमद अवैस साहब अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया अहमद अवैस साहब, आप प्रोग्राम सच में शिरकत कर रहे हैं। सर मैं आपकी भी थॉट्स लेना चाहूँगा। बलूचिस्तान के हवाले से अक्सर ये बात होती है कि वहाँ पर जो है एहसास महरूमी है, और उसकी बड़ी वजह यह है कि उनको इस बात का, कुछ उनके तबकात है जिनका गिला रहता है कि जो पाकिस्तान की तरक्की है उसमें उनको शामिल नहीं किया जाता। आपकी भी वहाँ पर हुकूमत है, आप क्या समझते हैं कि उनको फंड्स देना, फिर गुफ्तो शनीद करना? आज भी प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि जो बातचीत करने के लिए तैयार हैं वो आए बैठें, जो ग्रैंड जिरगा था उससे उन्हें खिताब में कहा, ताकि ये जो गिले शिकवे पाकिस्तान के पैरामीटर्स, आईने पाकिस्तान के तहत हम इनको रफा दफा कर लें। एज ए कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट क्या कहेंगे सर इन नुकात के हवाले से, और एज ए पीटीआई मेंबर अहमद अवैस साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए बात यह है कि जब तक किसी प्रॉब्लम को और क्राइसिस को उसकी बुनियाद को नहीं पकड़ेंगे तो वो हल कभी नहीं होगी। अब यहाँ पे आपने पहला सेंटेंस जो आज बोला वो कहा कि शहबाज शरीफ ने 2.5 बिलियन जो है स्पेशल वो जो है कहा पैसे दिए, और कहा है कि बड़े शफाफ अंदाज में बलूचिस्तान के लिए इसको खर्च किया जाएगा। तो मेरी पहला तो सवाल ये है कि जहां जिस सूबे के अंदर हुकूमती शफाफ तरीके से नहीं बनी है, तो वो शफाफ तरीके से ये पैसा खर्च करेंगे? ये तो उसी तरह चला जाएगा जैसे आया, और वो लोग जो है महरूमी का शिकार हैं और ज्यादा हो जाएंगे, क्योंकि पैसा तो जो उन तक तो नहीं पहुंचेगा, और वो एक्टिविटी जो है जिसको खत्म होना चाहिए वो जोर पकड़ती रहेगी। जब तक मैंने आगे भी बात की थी कि देखिए बाज जब आप नेशनल लेवल के ऊपर बात करते हैं तो बाज बड़े सख्त डिसीजन जो है कोई फर्क नहीं पड़ता, वो अगर आपके खिलाफ भी है वक्ती तौर के ऊपर, लेकिन वो पाकिस्तान के लिए बेहतर है। अगर वहां पे जो एहसास महरूमी आपको पता है आज से नहीं है, डेकेड्स ओल्ड है। जी बिल्कुल, सारी हुकूमतें शामिल हैं, कोई एक हुकूमत को मैं नहीं कहता कि वो ये फलां शामिल है, लेकिन अब जब इलेक्शन हुए थे, अगर ये इलेक्शन आप शफाफ तरीन तरीके से करवा देते और वहां के लीडरशिप जो है बड़े बड़े जो उनके सरदार भी हैं जो जिनको दानिशा तौर पे इलेक्शन से आउट किया गया और उनको नेशनल उस लेवल के ऊपर उस धारे के उनको आने से पार्टिसिपेट करने से रोका गया क्योंकि वो इनको इलेक्ट नहीं होने दिया गया, तो वो क्राइसिस तो आपकी वहां से खड़ी है। ये आप 100 पैसे देते चले जाएंगे, ये पैसा चंद हाथों में जाएगा और उसी तरह मिसअप्रोप्रिएट हो जाएगा।
جیسے شہباز شریف کے اپنے ہاتھوں سے مس اپروپریٹ ہوتا رہا ہے تو ماضی میں. آپ اس الیکشن کا حوالہ دے رہے ہیں احمد اویس صاحب، آپ 2024 کے الیکشن کا دے رہے ہیں. 2018 میں ٹھیک الیکشن ہوئے تھے بلوچستان میں؟ میں تو پہلے آپ سے بات کر رہا ہوں نا. میں نے آپ یہ بات کی ہے، میں نے پہلے ہی کہا کہ پاکستان میں بلوچستان کو بالخصوص کبھی بھی الیکشن وہاں پہ، لیکن وہاں کے حالات بڑے مختلف ہیں جی، اس لیے میں نے بات کی ہے کہ یہاں تو پھر برداشت ہوا، کچھ ہوا، لڑائی جھگڑے ہوئے جو ہوا، لیکن جغرافیکل سچویشن ایسی ہے کہ سب سے بڑی ٹیرین ہے مشکل جی، وہاں پہ 44% آپ کے پاکستان کی ٹیریٹری کا حصہ جو ہے وہ بلوچستان ہے، اور وہاں پر آپ کی مسلح فوج جو ہے اتنی بڑی تعداد میں آپ وہاں انسٹال نہیں کر سکتے. وہاں پہ پولیٹیکل سولوشن نکالنا ہوگا ان لوگوں کو ٹھیک، حق حکومت دے کر. حق حکمرانی وہ لوگ آپ کا ساتھ دیں گے، اور اس صورت میں آپ یہ جو وہاں پہ ایکٹیویٹی جو انڈیا جس کو اسپیئر ہیڈ کرتا ہے، اس کو آپ پکڑیں گے اور جڑ سے نکال سکیں گے. یہ انتہائی ضروری ہے. میں اس وجہ سے بات نہیں کر رہا کہ میں پی ٹی آئی میں ہوں، میں ایز اے نیشنلسٹ بات کر رہا ہوں آپ کے سامنے. ٹھیک ہے، نہیں آپ نے بڑا معاملات کو اس نقطہ نظر سے دیکھنا چاہیے. آپ نے بڑا اہم نقطہ اٹھایا. ظہور بلیدی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، چونکہ وہ بلوچستان حکومت کے نمائندے ہیں، ایم پی ہیں، پیپلز پارٹی سے تعلق ہے. ظہور بلیدی صاحب، سر آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ آپ نے گفتگو سنی احمد اویس صاحب کی بھی اور اختیار ولی خان صاحب کی. آپ نمائندے حکومت بلوچستان کے، آج وزیر اعظم صاحب کوئٹہ میں موجود تھے اور اہم گرینڈ جرگے سے بھی خطاب کیا. یور تھاٹس ظہور بلیدی صاحب؟ دیکھیں جی، وزیر اعظم صاحب جو ہیں آج تشریف لے آئے اور انہوں نے جو ہے بڑی اچھی باتیں کی. گرینڈ جرگے میں مختلف طبقے فکر کے لوگ آئے ہوئے تھے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی بلوچستان کو ترجیح دیں گے، اور بلوچستان کے جو پروجیکٹس ہیں تقریباً کوئی 1800 ارب کے، ان کو جو ہے جلد پایا تکمیل تک پہنچایا جائے گا. اور اس دفعہ جو 1000 بلین کی فیڈرل پی ایس ڈی پی بن رہی ہے، اس کے 25% جو ہے وہ بلوچستان کے پروجیکٹس کو دیں گے، جس میں زیادہ تر جو ہے این ایچ اے کے روڈز ہیں، باقی پروونشلی ایگزیکیوٹڈ سڑکیں ہیں. اور ہم یہ امید کرتے ہیں کہ پرائم منسٹر صاحب اور چیف آف آرمی اسٹاف کی جو توجہ ہے وہ بلوچستان کے جو مسائل ہیں وہ حل ہوں گے، اور دہشت گردی کے جو واقعات ہو رہے ہیں ان میں نمایاں کمی آ جائے گی. سر، حق حکمرانی کی بھی بات ہو رہی ہے، بلوچ عوام کی شمولیت کی بھی بات ہو رہی ہے. آپ خود ایک ماشاءاللہ بلیدی ہیں اور ایک زبردست قسم کی انہوں نے جامع قربانی دی ہے. ہدایت اللہ بلیدی صاحب نے سوراب میں وہ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو تھے، اور وہاں پر یہی فتنہ ہندوستان کے جو ترغیب کار ہیں وہاں پر آ کے کارروائی کرنا چاہ رہے تھے. حق حکمرانی ملنا چاہیے بلوچ عوام کو. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ بلوچ عوام کے نمائندے ہیں، ذرا بتائیے گا یہ جو تاثر پایا جاتا ہے کہ بلوچستان کی جو حکومت ہے، کیا وہ واقعتاً بلوچستان کے لوگوں کی جو ہے وہ نمائندہ ہے جیسے احمد اویس صاحب کہہ رہے ہیں؟ ظہور بلیدی صاحب. دیکھیں، ہر کسی کا اپنا نقطہ نظر ہے. شاید ہر کوئی جماعت جو ہے اپنی پارٹی کی جو ہے سوچ کی عکاسی کرتی ہے، لیکن جہاں تک حکومت کی بات ہے تو حکومت جو ہے وہ عوامی ترجمان ہے، اور عوامی کی جو ضرورتیں ہیں، عوام کی جو ایشوز ہیں، ان کو جو حل کرنے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہے اور کوشش بھی کر رہی ہے. سر، شفاف انداز میں رقم کا لگنا جگہ پر، وہ بھی ایک سوال ہے، اور پرائم منسٹر صاحب نے بڑا ایمفیسس کیا. میں اسی ظہور بلیدی صاحب آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھا کے، کیا وہ جو 250 ارب روپے ہیں وہ ہمیں لگتے ہوئے نظر آئیں گے، اور یہ جو احساس محرومی ہے اس کا خاتمے کا سبب بن پائیں گے؟ دیکھیں، پہلے تو اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ جو پرانے آن گوئنگ اسکیمات ہیں ان کی تکمیل کے لیے پیسے دیے جائیں گے، جس میں این ایچ اے کی بڑی بڑی سڑکیں ہیں. این ایچ اے فیڈرل گورنمنٹ کی اپنی جو ہے ایک ادارہ ہے، اور اس کے توسط سے جو یہ پیسے لگیں گے. اس میں 30% جو ہے وہ پروونشلی ایگزیکیوٹڈ جو ہے پروجیکٹس ہوں گے. تو ڈیفینیٹلی یہ پیسے جو ہیں لگیں گے، اور اس سے جو ہے بلوچستان میں جو کمیونیکیشن کا نظام ہے وہ کافی حد تک بہتر ہو جائے گا. اور بلوچستان کے جو پروجیکٹس ہیں اگر یہ کمپلیٹ ہو جائیں تو بلوچستان میں بہت سے مسائل حل ہوں گے. ٹھیک ہے. اختیار ولی صاحب، ہم آپ کے پاس آئیں گے. اختیار ولی صاحب، میں آپ سے جاننا چاہوں گا، بات چیت کی بھی بات کی ہے، آپشن کے وزیر اعظم پاکستان نے کہا ہے کہ جو ایسے عناصر ہیں جو بات چیت کرنا چاہتے ہیں پاکستان کے آئین کے اندر رہتے ہوئے، ان سے ہم میز پر بیٹھنے کے لیے تیار ہیں. احمد اویس صاحب بھی موجود ہیں. اس سے سوال کو اس سے بھی جوڑتا ہوں، اب پی ٹی آئی بھی احتجاج کی تحریک چلانے کا سوچ رہی ہے، کیا ان سے بھی میز پر اب بیٹھا جا سکتا ہے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ ان کا مقابلہ اب آپ لوگ سڑک پر ہی کریں گے ایڈمنسٹریٹیولی؟ کیا کوئی پولیٹیکل سولوشن نکل سکتا ہے جتنے بھی ہمارے پولیٹیکل ریکنسائلیبل ایلیمنٹس ان کے ساتھ؟
यही अनवार साहब बिल्कुल अपने मुल्क में बैठकर अगर ये सियासी जमात हैं तो क्यों नहीं, बात तो हो सकती है। डायलॉग तो पॉलिटिकल लोगों का काम ही क्या होता है, सियासी लोग तो डायलॉग पे यकीन रखते हैं और हमारे पास डायलॉग के अलावा रास्ता क्या होता है, कुछ भी नहीं। ये तो थोड़ी पीटीआई का अपना कुछ मिजाज थोड़ा सा बाकी जमातों से अलग मुख्तलिफ है। अदरवाइज मतलब ये हुकूमत में भी हो तो ये कहते हैं हमने बात नहीं करनी किसी से, ये अपोजिशन में भी होते हैं तो ये अक्सर नाराज रहते हैं, वरना हालात इनके ऐसे ही होते हैं, हुकूमत में भी हो और अपोजिशन में, दोनों में एक जैसे ही इनका रवैया होता है। तुम बात करेंगे बिल्कुल, जब भी हमारी तो कोशिश होगी कि हम इनको बिठाएं, साथ बिठाएं, वो बातें पाकिस्तान की तरक्की के रास्ते के लिए साथ चले, पाकिस्तान की तरक्की के लिए एक साथ अपनी हम जोत होकर हम अपनी एफर्ट्स करें और पाकिस्तान की खुशहाली के लिए। देखिए मुल्क के बड़े मसाइल हैं, एक सूबा है जिसका नाम खैबर पख्तूनख्वा है, जहाँ पर अहमद अवैस साहब की पार्टी पीटीआई की तकरीबन ये 12 साल है जो हुकूमत में है, तीसरी बार उनको हुकूमत मिली है। वहाँ पर मामलात खराब हैं, अमन अमान के मसाइल हैं, करप्शन के मसाइल हैं, बेरोजगारी के मसाइल है, कारखाने जो हैं वो बंद हो रहे हैं। गुज़श्ता ये चंद सालों में सैकड़ों कारखाने बंद हो गए हैं। यूनिवर्सिटियां हैं, तकरीबन 34 यूनिवर्सिटियों में से इस वक्त 24 यूनिवर्सिटियां हैं कि जो बगैर वाइस चांसलर के चल रही हैं और 24 यूनिवर्सिटियों में 18 यूनिवर्सिटियां ऐसी हैं कि जिनको खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने बंद करने का एक ऐलान कर रखा है। तो हम चाहते हैं कि नई यूनिवर्सिटियां बने, पूरे मुल्क में लोग चाहते हैं कि नए स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटियां बने, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में जो घड़ी की सुइयां हैं वो उल्टी घूम रही हैं। तो हम तो चाहते हैं कि इनके साथ भी बैठे, अगर इनके कोई पॉलिटिकल एम्स हैं, डायलॉग के कुछ भी हो तो उसको डिस्कस किया जा सकता है, जो सॉल्वेबल अवेलेबल हमारे पास सोल्यूशन होंगे हम उसके निकालेंगे। और अगर नहीं हो सकते तो मतलब हर बात का जवाब फिर ये नहीं होता कि मतलब कभी भी मुश्किल वक्त आए मुल्क को कौम पर और आप उसमें पॉलिटिकल स्कोर सेटल। अहमद अवैस साहब से सर मैं पूछना चाहूंगा, आपने कहा कि इख्तियार वली साहब कह रहे हैं, अहमद अवैस साहब, कि जो सॉल्वेबल जो हल होने वाले आपके इश्यूज हैं वो हल किए जा सकते हैं मेज पर बैठकर। आप लोगों ने अब दोबारा से सर ये तहरीक चलाने का फैसला किया और बैरिस्टर अली जफर साहब को ये बेड़ा सौंपा गया। अहमद अवैस साहब, इससे अहदाफ हासिल हो पाएंगे? देखिए पहली बात तो ये है कि इख्तियार वली साहब बहुत ठंडे मिजाज के और मुदब्बर हैं और बड़े तदब्बुर से बात भी करते हैं और हल के लिए जो उनकी तजावीज़ हैं वो प्रैक्टिकेबल हैं, प्रैग्मेटिकली उन पे अमल किया भी जा सकता है, लेकिन उनकी भी लिमिटेशन है। असल में गवर्नमेंट तो सिर्फ शहबाज शरीफ की हद तक नहीं है ना, गवर्नमेंट तो एस्टेब्लिशमेंट की हद तक है। जो खालिक है ये तो मखलूक है और मखलूक को कोई हक नहीं है कि वो उनके मुखालिफ निकल जाए आगे। अब यहाँ पे सूरत हाल ये है कि देखिए कोई इसमें एजिटेशन कोई सोल्यूशन नहीं है, मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ, लेकिन सवाल ये है कि जब एक दफा ऑन लॉकिंग 2 स्टेज पे खुली, एक दफा जब 2 जनवरी को ये चले गए वहां पे अपनी टीम लेकर और स्पीकर साहब के जो चैम्बर में जहां पे ये इनकी मीटिंग होनी थी जी, और वहां पे बगैर किसी रिटर्न एजेंडा के किसी करारदाद के ये वहां पे गए और उस वक्त ये तय पाया कि आप अपना मुतालबात लिख कर ले आए और हम बैठ के इसके ऊपर बड़े सिंसियर हार्ट के साथ बातचीत करते हैं। ये 2 जनवरी की बात है, रिकॉर्डेड है। अब उसके ऊपर वहां पे ये तय हुआ कि आप कल हमारी मीटिंग करवा देंगे इमरान खान से, आप उनसे सारा डिस्कस करके और तहरीरी मुतालबात आपके आगे पेश कर देते हैं। ठीक। अब वो कल ना आया, इन्होंने कहा आप जाएं, आपको कल आप जाके मिल लें। अब उसको हुआ क्या कि उसके बाद जेल सुप्रीम जो है वो इतना पावरफुल हो गया कि उसने प्राइम मिनिस्टर की टीम को भी जो है वो बालाए ताक रख दिया। उसने कहा कि हम नहीं मिलने देते और नहीं मिले। ये इस तरह नाकाम हुए थे, रीजन ये था उसका नाकामी का। इसलिए जरा अगर इस पर कॉन्शियस एफर्ट की जाए तो मामलात को कुछ शक्ल निकल सकती है, नहीं तो ये ख्याल कर देना कि हम अपनी बड़ी ताकत में आ गए। देखिए बड़ी अच्छी बात है कि इंडिया को मात पड़ी, पाकिस्तान की फौज की मुसल्लह अफवाज की कारकर्दगी, एयरफोर्स की बिलखसूस कारकर्दगी नहायत जो है अप टू द मार्क थी और कौम के लिए फख्र का मुकाम। लेकिन इसके पीछे 75 साल इस कौम ने अपनी गुर्बत के बावजूद वो बजट पूरा किया इस मुसल्लह अफवाज को बनाने के लिए जी, और इसको हर किस्म की सहूलत फराहम की कि आला तरीन इक्विपमेंट लेकर
اعلیٰ ترین اسلحہ لے کر آپ جو ہے اور ٹریننگ حاصل کریں. اور اللہ نے دیکھا, اللہ کے کرم اور فضل کے ساتھ پاکستان کی مسلح افواج نے قوم کی توقعات کے اوپر پورے اترے. بہت کافی. لیکن دیکھیں میں ایک بات, اب فوج نے یہ ایک بہت بڑی کامیابی کر کے اپنے ہیرو کے امیج کو دوبارہ ریسٹور کیا. آپ 2 سال سے زیادہ عرصے کے لوگ جو جیلوں میں ہیں, نہ ان کا ٹرائل ہو, نہ ان کا سزا ہو, اور وہ جیل میں پڑے میں بغیر کسی اور فنڈامنٹل رائٹس. اس کا جواب میں احمد اویس صاحب, آپ نے ہم نکات اٹھائے. اختیار ولی صاحب وہ کہہ رہے ہیں کانشیس ایفرٹس کی جائیں تو یہ معاملہ سلجھ سکتا ہے, اور ایجیٹیشن لاسٹ آپشن ہوتی ہے. وہ ایگری کر رہے ہیں احمد اویس صاحب کہ یہ آخری آپشن ہوتی ہے. سر تو کیا کانشیس ایفرٹس, وہ سلسلہ جو بتا رہے ہیں جنوری کا, وہ دوبارہ جوڑا جا سکتا ہے؟ وہ جو کمیٹی تشکیل دی گئی تھی, کیا اس میں معاملات آگے بڑھ سکتے ہیں اختیار ولی صاحب؟ ایک تو احمد اویس بھائی کو آج بخار ہے, میری دعا ہے کہ اللہ ان کو صحت و تندرستی دے. یہ بڑے اچھے انسان ہیں, اور میرا مشورہ ان کو کہ اصلی 2 گولی شیر کے نشان والی کھا لیں, انشاءاللہ اللہ آپ کو شفا دے گا, آپ کا بخار اتر جائے گا, آپ کی طبیعت اچھی ہو جائے گی. آپ کے منہ سے نکلی بات تو ہم پوری کریں گے. ہاں انشاءاللہ میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. اور دوسرا یہ کہ احمد اویس بھائی نے بجا فرمایا کہ پولیٹیکل ڈائیلاگ, دیکھیں ہماری طرف سے جو انوار صاحب جو ہم نے اسپیکر کی طرف سے مذاکراتی کمیٹی بنائی ہوئی ہے جی, وہ ابھی تک انٹیکٹ ہے. اچھا, وہ توڑی نہیں گئی ہے. اس کا مطلب یہی ہے کہ آپ جب بھی آئے تو بات یہی سے آپ نے شروع کرنی ہے, اور وہ جہاں بھی گیا لوٹا تو میرے پاس آیا, بس یہی بات تو اچھی میرے ہر جائے کی. یہ بات کریں گے, یہ بولیں گے کہ ہم نے فلاں سے بات کرنی ہے, ہم نے اس سے بات کرنی ہے, ہم نے اس سے بات کرنی ہے, کہ لے دے کے یہ گھوم پھر کے آ کے ہمارے ساتھ ہی بیٹھیں گے. یہ ہمیں 100 بھی برا بلا کہیں, جو بھی کہیں ٹھیک ہے, لیکن یہ ہمارے بھائی ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ بس اب تھوڑا ہی سفر رہ گیا, انشاءاللہ یہ بھی پولیٹیکل پارٹی بن جائیں گے, سیاسی قوت بن جائیں گے. ان کا لیڈر بھی اللہ کرے کہ وہ بھی سیاسی لیڈر بن جائے. سیلیبریٹی میں اور پولیٹیکل لیڈر بننے میں فرق ہوتا ہے, بہت بڑا فرق ہوتا ہے. تو ہماری دعا ہے کہ یہ بنے. ہاں دوسری بات انہوں نے کی, انہوں نے شاید اسٹیبلشمنٹ کی بات کی, تو ہاں جتنا اختیار ایک ملک کے وزیر اعظم کے پاس ہوتا ہے, جتنا اختیار ایک ملک کے CEO کے پاس ہوتا ہے, اتنا اختیار ہمارے پاس ہے. اگر آپ کو اس سے زیادہ اختیار چاہیے تو پھر آپ جس دروازے پہ جانا چاہتے ہیں اس کی پھر تشریح آپ خود ہی کر لیں. اگر آپ کو پاکستان سے باہر کے کچھ معاملات درست کرنے ہیں, وہ اختیارات ہمارے پاس نہیں ہیں. دوسری بات میں آپ کو بتاؤں کہ ہم کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ اس ملک میں, چاہے وہ صوبہ کوئی بھی ہو, کیونکہ وہ خیبر پختونخوا ہو, سندھ ہو, بلوچستان ہو, گلگت ہو, بلتستان ہو, کشمیر ہو, کہیں بھی کوئی بھی کسی صوبے میں بھی عوام تکلیف میں ہو, تو اس کا درد جو ہے وہ اسلام آباد محسوس کرتا ہے, وہ اس ملک کے بڑے لوگ محسوس کرتے ہیں. بڑے لوگوں کو میں بڑے لیڈروں کی بات کرتا ہوں, تو ہمیں چیزوں کا احساس ہے اور ادراک ہے. اور یہ وار مونگرنگ جو شروع ہوئی تھی اور پھر الحمدللہ وہ ہماری فتح پہ ختم ہوئی ہے, یقین کریں ہم تکبر میں بالکل نہیں, بالکل تکبر میں نہیں. ہماری قیادت, ہمارے وزیر اعظم, ہماری جماعت, ہماری ساتھی, ہمارے فوجی اسٹیبلشمنٹ, فضائی اسٹیبلشمنٹ, بحری اسٹیبلشمنٹ, کوئی بھی اس وقت تکبر میں نہیں. سر وہ جو کہہ رہے ہیں جی اختیار ولی صاحب, وہ کہہ رہے ہیں جو 2 سال سے مقدمات ہیں ان کا فیصلہ نہیں ہو پا رہا ہے. احمد اویس صاحب کہہ رہے تھے, شاہ محمود قریشی صاحب کا ذکر کر رہے ہوں گے, ڈاکٹر یاسمین راشد, عمران خان صاحب کے بھی کیسز ہیں, ان کے حوالے سے بھی کہا جاتا ہے 2 سال سے اوپر کا وقت ہو گیا ہے. آپ سے میں جاننا چاہ رہا ہوں, حکومت جو میں اس لیے سمجھنا چاہ رہا ہوں کہ آپ حکومتی نمائندہ ہیں, انہوں نے کہا تھا علیمہ خان صاحب نے کچھ لو کچھ دو, آپ کیا دے سکتے ہیں ایز اے ریپرزینٹیٹیو آف گورنمنٹ؟ جب انہوں نے یہ بات کی تھی کیا آپ لوگ ان کو دے سکتے ہیں؟ یہ تو جی شروعات اب ان سے ہوگی نا, کیونکہ علیمہ باجی نے بھی کہا تھا کہ کچھ لو, جی تو اب پوچھیں گے کہ آپ کیا دینا چاہتی ہیں ہمیں. اور پھر علی ظفر صاحب نے بھی کہا کہ گیو اینڈ ٹیک, تو اب دیکھتے ہیں کیا ہمیں آفر کرتے ہیں. ویسے ہماری کوئی ضرورت نہیں ہے, اگر آپ کے پاس کچھ ہے بھی تو وی ڈونٹ نیڈ اینی تھنگ. اب آپ بتائیے کہ آپ کی ضرورت کیا ہے. میرے خیال میں ایک بار پھر ان کو آنا ہوگا, یہ بیٹھیں گے, اور سیاست میں ہمیشہ جو ہے ڈائیلاگ سے ہی راستے نکلتے ہیں. کبھی بھی میں بھی پھر ان کو کہتا ہوں, یہ جس طرح کی باتیں یہ کر رہے ہیں نا کہ
मारगल्ला की पहाड़ों पर टेंट लगाएंगे, वहां पर टेंट सिटी होगी और फिर ठीक वहां है से हम सर, ये मैं पूछ हुकूमत लेता हूँ पर इख्तियार अटैक साहब, जो करेंगे। आपने कहा ये क्या दे सकते हैं, मैं इनसे पूछता हूँ, फिर मैं आपसे पूछूंगा कि हुकूमत क्या दे सकती है। अहमद अवैस साहब, अलीमा खान साहब ने कहा था गिव एंड टेक, इख्तियार वली साहब भी पूछ रहे हैं कि आप लोग क्या गिव कर सकते हैं जो हम उसको फिर उसके बदले में आपको दें। तो मैं आपसे जानना चाहूंगा उस पर आपकी क्या राय है। देखिए मैं ये है कि अलीमा खान जो है वो पार्टी की स्पोक्स पर्सन नहीं है। उन्होंने एक बहन के से अपने जज्बात का इजहार किया और निगोशिएशन की बात जब होती है तो इसमें ये नहीं, निगोशिएशन की बुनियाद होती है कि आप कुछ लो और कोई दो बुनियाद होती है। जब आप बैठते हैं कोई बात फोटो करते हैं, कुछ किसी की एक्सेप्ट करते हैं जी, और इस तरह से आप एक दूसरे के करीब आ जाते हैं। लिहाजा ये इसमें तो पहल हमेशा ये इख्तियार वली साहब जो है ये तजुर्बाकार आदमी है। जब भी कभी नेगोशिएशन होती है हुकूमत और अपोजिशन तो इसमें पहल हुकूमत की तरफ से होती है। आपका जो है लाइन ड्रॉप हो गई, लेकिन नुक्ता आपके सामने आ गया इख्तियार वली साहब। फिर मैं ज़हूर साहब के पास जाऊंगा। वो कह रहे हैं कि वो तो हमशीरा थी तो उसका वो उस हवाले से जज्बात का इजहार कर रही थी, पहल हुकूमत ही हमेशा करती है। सर तो उनका जवाब तो सुन लिया, आप लोग क्या दे सकते हैं पीटीआई को? मेरे ख्याल में प्रोसिक्यूशन के हवाले से कहते होंगे कि मामले को आगे बढ़े ताकि केसेस जो है वो सिरे लगे। इख्तियार साहब हजरत हम तो देखें, वो तो बहन थी, चले जज्बात में उन्होंने कोई बात कह दी, लेकिन फिर भैया ने भी जो है जज्बात का उसी तरह इजहार किया। अली जफर साहब ने कल किया था कि गिव एंड टेक हो सकती है। तो मैं तो उसी कॉन्टेस्ट में पूछ रहा हूँ कि ये बात दूसरी बार आ गई। हाँ, दूसरी बात ये है अनवर साहब के देखा जाए कि ये लोग अब चाहते क्या हैं। मतलब ये 2 साल की बात अगर ये कर रहे हैं प्रोसिक्यूशन की, जी जी, तो लेट मी मेक इट मोर क्लियर। जो 9 मई के वाकयात हैं, 9 मई बजाते खुद ये एक केस का नाम नहीं है। 9 मई के अंदर हजारों वारदातें हैं और इस पे टाइम इसलिए लगा कि इसको प्रोसिक्यूट करने में और तैयार करने में, इस्तिगासा अपना मुकदमा और चालान और शहादतें प्रोड्यूस करने में, वो हजारों लोगों की उसमें शहादतें हैं, हजारों लोगों की उसमें गवाहियां हैं। उसको मतलब नॉर्मल केसेस की तरह आप प्रोसिक्यूट और उसका ट्रायल नहीं कर सकते, तो दैट टेक्स टाइम। मेरे ख्याल में अगर आप ये चाहते हैं कि किसी कैदी को आप उठा के दरवाजा खोल के उसको बोले कि जाओ जी अल्लाह हाफिज, तो ये मावराए कानून मुतालिबा है। इसकी मुझे समझ नहीं आती। और अहमद अवैस भाई जो है वो वकील भी हैं, मेरे ख्याल में कानून की किताब में कहीं भी नहीं लिखा हुआ कि आप किसी कैदी को यूं जाने दें। इसके कोई नहीं। चलें, बहुत शुक्रिया अख्तर वली साहब आपका। सर बहुत शुक्रिया आपका, आपने प्रोग्राम में शिरकत की। और अहमद अवैस साहब आपका भी शुक्रिया। ज़रूर बुलेदी साहब, सर मैं आपसे ही सवाल करता चलूँ। ज़रूर बुलेदी साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगा क्या वे फॉरवर्ड क्या है बलूचिस्तान के हवाले से? आपने खुद कहा कि इंशाल्लाह जो स्कीमें ऑलरेडी सी चल रही हैं, जो पैसा आएगा उन पे लगेगा। दूसरा सर, जो बातचीत की ऑप्शन की बात हुई, चूंकि जिरगा जो है वो बलोच और पश्तून कबाइल में या रिवायत में होता है कि तमाम मुख्तलिफुल ख्याल लोगों को इकट्ठा किया जाता है। क्या हुकूमत बलूचिस्तान आउटरीच करने का सोच रही है नाराज मरकज गुरेज बलोच रहनुमाओं या कुवतों से? देखिए, बलूचिस्तान का मसला जो है वो कॉम्प्लिकेटेड है। इस हवाले से एक मल्टी प्रॉन्ग्ड स्ट्रेटजी अपनानी पड़ेगी, जिसमें डायलॉग, डेवलपमेंट एंड डेटरेंस, ये तीनों का जो है ऑप्शन इस्तेमाल करना पड़ेगा। जो लोग जो हैं पाकिस्तान की जो है जोग्राफी और नज़रियाती बाउंड्रीज को जो है मानते हैं, उनके साथ डेफिनेटली जो है वो डायलॉग होना चाहिए। और जो लोग जो एडामेंट है कि वो अपनी दहशतगर्दी का रास्ता तर्क नहीं करेंगे, तो उनके लिए जो है डिटरेंस होनी चाहिए। इसके अलावा जो आम लोगों में जो है, अगर कोई सिंपथाइज़र है या कोई फैसिलिटेटर है, तो उस हवाले से जो महरूमी का कार्ड ये इस्तेमाल करते हैं, तो उसको जो है ख़त्म करना पड़ेगा। हमारी तरफ से जो है यूथ एंगेजमेंट के जो प्रोग्राम्स हैं उनको वसअत देनी पड़ेगी। और इस तरह के कई ऐसे जो हैं प्रोग्राम्स हैं जिससे जो है पब्लिक जो ऑलरेडी उनके साथ जो है वो नफरत करती है, उनको मज़ीद जो है पब्लिक में उनको बेनकाब करने की ज़रूरत है, ताकि पब्लिक रियासत के साथ मिल जाए और जो शरपसंद अनासर हैं उनको जो है कॉर्नर किया जाए। ओके, और आप समझते हैं कि आने वाले दिनों में ये जो बदअमनी के वाकयात हैं इन पर काबू पा लिया जाएगा? ये जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं या जो हमारी वहाँ पर अफवाज पाकिस्तान है, कुछ इस हवाले से बताएंगे कि बलूचिस्तान हुकूमत क्या सोच रही है कि किन खतूत पे ऐसे लोगों से आनी हाथों से निपटा जाए, ऐसे अनासर से? देखिए, जिस तरह
یہ جو آپریشن بنیان مرصوص ہوا ہے اس میں انڈیا کی جو عزیمت ہوئی ہے، ڈیفینیٹلی جو انڈیا کی طرف سے ان کو فنڈنگ یا ان کو جو ہے باقی سپورٹ جو ہے وہ بڑھ جائے گی. ٹھیک اس ہے. حوالے سے ہماری حکومت کی، ہماری جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی، ہماری جو ہے ملٹری کی، تمام کی جو ہے توجہ بلوچستان میں مرکوز ہے، اور ہم جو ہے ہر حوالے سے جو ہے اس ایشو کو ٹیکل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. چلے بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ. بہت نوازش. ظہور بلیدی صاحب صوبائی وزیر ہیں، پلاننگ کے، ڈیولپمنٹ کے، پیپلز پارٹی سے تعلق ہے، وہ نقطہ نظر پیش کر رہے تھے. اختیار ولی خان صاحب جو وزیر اعظم کے کوارڈینیٹر ہیں حکومت کا، اور احمد اویس صاحب نے جو پاکستان تحریک انصاف کی حکمت عملی ہے اس حوالے سے اس کے خد و خال ہمارے سامنے رکھ رہے تھے. ایک چھوٹا سا وقفہ شامل کریں گے، وقفے کے بنائیں گے تو ویورز بڑے انٹرسٹنگ انڈیا کے چیف آف ڈیفنس کا بیان سامنے آیا ہے. کل ہم نے آپ کو سبرمن سوامی صاحب کا بیان سنایا تھا جو بی جے پی کے ارکان رکن پارلیمنٹ ہے، جس میں انہوں نے مانا تھا کہ 5 رافیل طیارے گرے ہیں. آج ان کی چیف آف ڈیفنس مان رہے ہیں کہ ان کے طیارے گرے ہیں، لیکن ساتھ میں کیا بات کر رہے ہیں وہ وقفے کے بعد ہم آپ کو سنائیں گے اور اس پہ گفتگو کریں گے. وقفہ لے لیجیے. I think what is important is that not the jet being down, but why they were being down. But a Why? jet, at least one jet why? was downed? Yeah. Why they were. So the good part is that we are able to understand the tactical mistake which we made, remedy it, rectify it, and then implement it again after 2 days. جی ناظرین، یہ آپ گفتگو سن رہے تھے جو میں نے بریک پر جانے سے قبل بتایا. ہندوستان کے چیف آف ڈیفنس جنرل انیل چوہان صاحب تھے اور ان کا ٹیکٹیکل مسٹیکس ہو گئی تھی. ہمیں جوائن کیا ہے ایئر کموڈور ریٹائرڈ خالد چشتی صاحب نے. ان سے جانیں گے کہ ان کے انٹرویو میں جو گفتگو انہوں نے کی ہے اس سے وہ کیا نتیجہ خاص کرتے ہیں. ماشاءاللہ خود ایئر فورس کے ایئر کموڈور ریٹائرڈ ہیں تو ہی وڈ بی ان اے بیٹر پوزیشن ٹو ایکسپلین اس. بہت شکریہ خالد چشتی صاحب پروگرام سوچنے کے لیے وقت نکالنے کا. سر، کل ہم نے ان کے انٹرویو کے کلپس چلائے تھے جو ان کے رکن پارلیمنٹ ہیں سبرمن سوامی صاحب. آج ان کے چیف آف ڈیفنس جنرل انیل چوہان صاحب مان رہے ہیں کہ طیارے گرے ہیں، لیکن انہوں نے ایک عجیب سی منطق بتائی ہے کہ اصل چیز یہ نہیں ہے کہ طیارے کتنے گرے، اصل چیز یہ کہ جس غلطی کی وجہ سے گرے اس کو ہم نے جانچ لیا، بھانپ لیا اور اس کو ٹھیک کر لیا. ذرا بتائیے گا اس سے کیا مراد ہے ان کی. سر بہت شکریہ آپ کا اور آپ کے چینل کا مجھے انوائٹ کرنے کا. دیکھیے، یہ ابھی تک آپ کو باڈی لینگویج یا ٹون سمجھ آ رہی ہوگی کہ آپ میچ کھیلنے جاتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ ہماری وکٹیں کتنی گری ہیں وہ نہیں بتائیں گے، ہم وکٹیں انالیسس کر رہے ہیں کہ کیوں گری ہیں یہ بتائیں گے. لوگ انٹرسٹڈ وکٹوں میں ہوتے ہیں کہ کتنی گری ہیں کسی بھی کرکٹ میچ میں ہو. تو یہ تو 2 ملکوں کے درمیان ایک جنگ تھی. اور دوسری بات یہ موسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ آپ کو باڈی لینگویج بھی بتا رہی ہے کہ آپ کس طرح آہستہ آہستہ 5 پہ کل تک آ گئے تھے. ابھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ نہیں بتائیں گے، انالیسس کریں گے. پاکستان نے چیلنج کیا ہوا ہے. پاکستان کو یاد ہے آپ کو ابھینندن کے ٹائم پر جب شوٹ ڈاؤن ہوا تھا انہوں نے کلیم کیا تھا 16 ہمیں مارا ہے. تو چند دنوں میں پاک فضائیہ نے امریکن obviously فلیٹ جی کہہ دیا تھا F-16 نے کنفرم کر دیا تھا ہمارا جہاز نہیں گرا. یہ طریقہ کار ہوتا ہے اور یہ بڑا سٹرینج بات ہے کہ آپ یہ نہیں بتا رہے. وہ تو انالیسس آپ نے کرنا ہوتا ہے. اور دوسری بات جو انہوں نے کی وہ اس سے بھی زیادہ حیران کن تھی کہ ہم نے ایئر فورس گراؤنڈ کر دی تاکہ ہمیں فالٹ پتہ لگ گیا تھا. تو کبھی میچ کے دوران بھی آپ یہ کوئی فٹ بال میچ تھوڑی ہے کھلاڑی زخمی ہو گئے تو کھلاڑی بدلنے کی نہیں، یہ جنگ ہے. اور اگر آپ نے نہیں تیاری کی ریئل ٹائم میں تو پھر آپ کو جنگ میں پاز کوئی نہیں دیتا کہ آپ جنگ میں پاز لیں گے تو پھر آپ امپروو کر لیں ٹیکٹکس اور پھر جا کے کم بیک کریں. جنگ اس لیے نہیں ہوتی، جنگ سے پہلے تیاری کرنی ہوتی ہے. نہیں ہے. اچھا، یہ مجھے بتایا گیا کہ انہوں نے کہا میں نے اپنے جو طیارے ان کو گراؤنڈ کر لیا. تو ان کے پاس، آپ کے پاس تو بڑا ڈیٹا ہوتا ہے. ایئر کمانڈر صاحب بتائیے گا کہ کتنے رافیل طیارے ہیں جن کو گراؤنڈ کیا، اور جو باقی طیارے ہیں سو 30 ہے، مگ 29 ہے، میراج 2000 ہے، یا اور بھی کوئی اگر ان کے پاس تیار ہیں، ان سب کو گراؤنڈ کر دیا؟ ان سب میں کوئی پرابلم آ گئی تھی یا صرف رافیل ہی کو کیا؟ یہ بڑی حیران کن بات ہے کہ اگر آپ کو رافیل 3 گراؤنڈ شوٹ ڈاؤن ہوئے ہیں تو رافیل کا فلیٹ گراؤنڈ کر دیتے. آپ 900 جہازوں کو تو جنگ کے دوران گراؤنڈ نہیں کر سکتے نا، آپ باقیوں کو اڑا لیتے. راج 2000 اڑاتے، مگ 29 اڑاتے، SU-30 اڑاتے جو آپ کے پاس 40 کے قریب راج 2000 ہے، مگ 29 آپ کے پاس 65 کے قریب ہے، آپ کے پاس مگ 20 بہت سارے جہاز ہیں. تو پورا فلیٹ گراؤنڈ کرنا بڑا سٹرینج ہے. اور ایک میں اور کوئی چیز بتاتے چلوں یہاں پہ کہ ہسٹری میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ رافیل کی سیفٹی کی ہسٹری یا فلائٹ سیفٹی کی ہسٹری بہت زبردست ہے. اس وقت تقریباً دنیا میں 290 رافیل دنیا میں مختلف ملکوں میں اڑ رہے ہیں، جس میں سے تقریباً 220 کے قریب جو ہے وہ فرانس خود اڑا رہا ہے. اس کا مطلب تقریباً 70 کے قریب دنیا میں اڑ رہے ہیں، جس میں قطر ہے، کروشیا ہے، دوسرے ملک ہیں، ایجپٹ ہے، جن میں یہ اڑائے جا رہے ہیں.
آج فلائٹ سیفٹی کا اس کا ریکارڈ ہے، جب یہ 2001 میں رافیل انڈکٹ ہوا تھا فرانس کی نیوی میں، تقریباً 24 سال ہو گئے. 24 سالوں میں آج تک 9 جہاز ایکسیڈنٹس کا شکار ہوئے مختلف، جس میں 6 پائلٹس کی جان گئی ہے، اور ان 9 جہازوں میں سے 2 جہاز ہوا میں ایروبیٹکس کے دوران ٹکرا گئے تھے، جس کا مطلب ہے ہیومن فیکٹر ہے، جو ایروبیٹکس کرتے ہوتے ہیں وہ جلدی ہیومن فیکٹر ہوتا ہے. ایک بات تو 7 رہ گئے. 24 سالوں میں اگر 7 کریش ہوئے تو رفلی 3 سال بعد ایک جہاز کریش ہوا ہے. اگر رافیل کمپنی کا ڈیٹا نکالیں تو تیسرے سال ایک جہاز، ادھر 1 گھنٹے میں 3 جہاز ہو رہے ہیں کریش یا شوٹ ڈاؤن ہوئے ہیں. تو یہ اتنی سٹرینج ڈیٹا ہے جو میرا خیال ہے ہندوستان کو خود بھی ریلائز کرنا چاہیے. اور میں ڈے ون سے کہہ رہا ہوں کہ پاک فضائیہ نیئر ریئل انوائرمنٹ کے قریب ترین اڑتی ہے. اگر آپ نیئر ریئل ٹریننگ نہیں کرتے تو پھر اس طرح کے سرپرائز آپ کو جنگ میں ہوتے ہیں کہ آپ کہتے ہیں کہ جنگ میں ہم نے ایئر فورس گراؤنڈ کر دی. آپ کو کوئی پاز دے گا، یہ ٹائم آؤٹ دے گا. یہ اسپورٹس میچ تو نہیں ہو رہا تھا جس کے اندر اور پوری ایئر فورس، اور میں آپ کو کنفرم کر سکتا ہوں کہ ان کی فضائیہ اگلے 2 دن بالکل نہیں اڑی تھی، آلموسٹ گراؤنڈڈ تھی، اور بڑی ریئر اسکیسٹ فلائنگ ہو رہی تھی، اور وہ بھی تقریباً بنگلہ دیش کے بارڈر کی طرف یا ساؤتھ سری لنکا کی طرف فلائنگ ہو رہی تھی. تو یہ ان کو سوچنے کا مقام ہے. میرا خیال ہے کہیں بہتر تھا کہ ایکسیپٹ کر لیتے کہ ہم سے یہ غلطی ہوئی ہے، اور پاک فضائیہ کے پائلٹوں نے واقعی بہتر فلائی کیا. یہ بھی بتائے گا کہ ان کے انڈین ایئر چیف کا بیان بھی آیا تھا، جس کو کوٹ بھی کر رہا تھا ان کا میڈیا کے جو معاہدے ہیں وہ صحیح طور پہ نہیں ہوئے. آپ کو یاد ہوگا جب پلوامہ ہوا تھا تو بھارتی وزیر اعظم نے کہا تھا کہ ہمارے پاس طیارے اچھے نہیں تھے، مگ 29 تھا ابھینندن کا، رافیل ہوتے. 2025 پہ رافیل ہیں. اب کہا جا رہا ہے، ان کے بہت سے ناقدین کہہ رہے ہیں کہ رافیل طیارے نہیں اچھے تھے، ورنہ کوئی ٹیکنالوجی اتنی بہتر نہیں تھی، اور J-10C اور J-17 تھنڈر کی ٹیکنالوجی بہتر ہے. ٹیکنالوجی بہت میٹر کرتی ہے. پوٹنٹ جہاز ہے رافیل، یا ان کے پائلٹ جو ہیں ان کی کارکردگی بڑی ناقص رہی ہے؟ دیکھیے، میں تھرو آؤٹ جب یہ کانفلکٹ چل رہا تھا تو میں تھرو آؤٹ کہہ رہا تھا کہ ایز اے فائٹر پائلٹ رافیل کی میں بڑی رسپیکٹ کرتا ہوں. ویری کیپیبل پوٹنٹ ایئر کرافٹ ہے، میزائل اس کا میٹیور اس پر لگتا ہے بیونڈ ویژول رینج، فائر کرتا ہے، ریڈار بہت اچھا ہے، آئسا ہے اس کے اوپر بھی، اور الیکٹرانک سویٹ جو جیمر جس کو ہم کہتے ہیں، یا جیم کرنا یا وارننگ دینا بہت زبردست ہے. دنیا میں 4.5 جنریشن کا جہاز ہے. اور آپ یہ بھی نوٹ کریں کہ ادھر J-10C ہم نے انڈکٹ کیا ہے مارچ 2022 میں، یعنی کہ آلموسٹ جب ہم نے کمبیٹ کیا ہے تو 3.25 سال سے کم ٹائم ہمیں ہوا تھا اس جہاز کو انڈکٹ کیے. جبکہ ان کے جہاز 2019 فروری میں جب ہوا تھا یہ سارا ابھینندن والا واقعہ، تو اس وقت یہ آرڈر دے چکے تھے فرانس کو. ان کو ڈیلیوری شروع ہوئی ہے اور ان کی فل ڈیلیوری ہو گئی تھی 2020 میں سپٹمبر میں. دوسرے لفظوں میں ہم سے 1.5 سال پونے 2 سال ان کا ایج تھا، یعنی جہاز ان کو پہلے ملے. تو ہم نہ صرف ان J-10C کو اڑا رہے ہیں، ہم نے اس سے شوٹنگ کی ہے، آپ ہم سے پہلے کے اڑا رہے ہیں، اور آج ہم ابھی بتا رہے ہیں کہ ہمارے ذرا پروسیجر ٹھیک نہیں تھے یا ہمارے ٹیکٹکس ٹھیک نہیں تھے، جبکہ آپ کے جہازوں کو یا واٹر پائلٹس کو کہیں پہلے ہم سے آپریشنلائز ہو جانا چاہیے. اور وہ دوسرا ایک اور ایگزامپل لے لیں، تیجاس جہاز جو یہ کہتے ہیں کہ ہم نے خود بنانے تھے، 1985 سے بنانے شروع کیے ہوئے، 40 سال ہو گئے. اب صرف ان کے پاس 2 اسکواڈرن ہیں آج ہندوستان کے پاس، صرف 2، اور وہ ساؤتھ میں سری لنکا کے بارڈر کے پاس ان کا ایک بیس ہے، وہاں رکھے. انہوں نے جنگ میں حصہ ہی نہیں لیا، جو 40 سال پہلے شروع کیا تھا آئیڈیا. ہم نے 10 سال بعد، دیٹ مین 1995 میں شروع کیا. آج ہمارے پاس 30 سال کے اندر اگر پورا ٹائم لائن بھی لے تو ہمارے پاس 200 سے زیادہ J-17 تھنڈر اس فضائیہ کے اس کامبیٹ میں شامل تھے. اور انہوں نے شامل ہی نہیں کیے وہ 40 جہاز جو ہیں بھی ان کے پاس. تو مائنڈ سیٹ کا چکر ہے، ارجنسی کا چکر ہے، obviously پیشن. اور میں 30 تاریخ کی 30 مئی کی بات کروں، جسٹ 2 days بیک، اے پی سنگھ انڈین ایئر فورس چیف ایک اور سیمینار میں کیا کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں اسٹرینج بات کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں مجھے جہازوں یا کسی بھی کانٹریکٹ پر سائن کرنے کے وقت جو ٹائم لائن دیا ہوتا ہے، سگنیچر کی وقت ہی مجھے پتا ہوتا ہے کہ یہ ٹائم پر ڈلیور نہیں ہونے، لیکن ہم پھر بھی سائن کر دیتے ہیں کہ امید رکھتے ہیں کہ یہ شاید ڈلیوری ہو جائے گی. تو ایک اور جگہ کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ we have to be now ready to be future ready. اچھا، now ready کب ہوگا ان کا؟ جنگ تو آئی پڑی ہے. میں پاک فضائیہ کی طرف دیکھتا ہوں تو پاک فضائیہ الحمدللہ now ready تھی، اور انہوں نے کبھی نہیں کہا، اور وہ پریکٹیکل مینیفیسٹیشن پاک فضائیہ نے کی ہے. جب میں ان سے سنتا تھا کہ we have to be now ready to be future ready، وہ اب کہہ رہے ہیں کہ we have to be now ready for future ready. تو وار دوبارہ آپ کو ریمائنڈ کرنے کا آپشن نہیں دیتی ہے. اوور دوبارہ کرکٹ کی طرح ریپیٹ نہیں کوئی ہو سکتا. اسٹرینج بات ہے. جنگ کے اندر جہاز گراؤنڈ کر کے آپ کہتے ہیں کہ ہم اپنے ٹیکٹکس سارٹ آؤٹ کر رہے تھے.
ये जंग इसलिए लड़ी जाती है और ऑफेंसिव आपके पास है। Yes, offensive आपको उनकी surprise तरफ नहीं से किया था ना। पाकिस्तान ने ऑफेंसिव लॉन्च करके कि हाँ, एग्जैक्टली मेरा सर सवाल यही था कि जवाब तो ऑफेंसिव ऑफेंसिव आपके पास है। जी जी बिल्कुल जी बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। जी। अच्छा सर ये बताइएगा उनके जो वजीर दिफा है राजनाथ सिंह वो कहते हैं अब इस दफा और ऑपरेशन सिंदूर में पॉज आया भी खत्म नहीं हुआ, टर्मिनेट नहीं हुआ, इस दफा अगर उनके खाकम बदन अगर वो हमला करते तो बहरी साइड से करेंगे, यानी एयरफोर्स से वो नामीद हो गए हैं। इन्होंने पूजा भी की थी, आपको याद है, राफेल त्यारे के साथ राजनाथ सिंह ने। अब वो कहते हैं हम नेवी से जो है वो हिट करेंगे, तो साइलेंट गाय का क्या रिस्पांस होगा सर जो पाकिस्तान के है? मैं जितना मजाया या नॉन सीरियस उन्होंने कहा कि ये, और एक और उन्होंने जुमला बोला था कि ये ट्रेलर है, असल पिक्चर भी बाकी है। जी जी ये भी कहा ये था। पूरा जुमला था जी उनका। जी ये भी कहा था। तो मैं बड़ा हैरान हुआ, मैं कह रहा था कि डिफेंस मिनिस्टर शायद बॉलीवुड की लैंग्वेज समझते हैं कि लोग बेहतर समझते हैं, उन्होंने बॉलीवुड की लैंग्वेज में जवाब दिया है कि ये अभी ट्रेलर है, असल पिक्चर बाकी है। तो मैं अक्सर ऑन द लाइटर नोट ये मैं ऐड कर देता हूँ कि 4 प्रोड्यूसर्स के दरमियान ये जंग चल रही है बॉलीवुड के कि हमें ये ऑपरेशन सिंदूर नाम कॉपीराइट दिया जाए। तो मैं ऑन द लाइटर नोट कहता होता हूँ कि इसका मतलब है कि ऑपरेशन सिंदूर अभी बाकी है, सस्पेंड हुआ है, बाकी बॉलीवुड में कंप्लीट होगा। अच्छा सर ये बताइएगा कल हमारे चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनरल साहिर शमशाद साहब ने रॉयटर्स को इंटरव्यू देते हुए कहा कि जो फौजें हैं वो 22 अप्रैल की पोजीशन पे चली गई हैं, ताहम उन्होंने कहा कुछ स्ट्रेटेजिक मिसकैलकुलेशन के खदशात हैं। आपका क्या एनालिसिस है इस वक्त? और आज भी अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने 10वीं मरतबा कहा है, 10th टाइम, कि मैंने पीस ब्रोक किया है, यानी कि अमन लेकर आए हूं भारत और पाकिस्तान के दरमियान, और अगर दोबारा अगर ये आपस पे लड़ते हैं तो फिर कुछ जो ट्रेड एग्रीमेंट दे आर ऑफ द टेबल। आपको कोई स्ट्रेटेजिक मिसकैलकुलेशन का चांस नजर आता है ऑन पार्ट ऑफ इंडिया, क्योंकि इश्तियाल अंगेज बयानात तो दे रहे हैं नरेंद्र मोदी साहब? देखिए नरेंद्र मोदी साहब बहुत मैं कह सकता हूँ कि बुरे तरीके से फंसे हैं। अच्छा। एक तरफ वो पब्लिक का प्रेशर खुद पर अपना क्रिएटेड किया हुआ इस हद तक माउंट कर चुके हैं कि हमने पनिश करना है। दूसरी तरफ पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने इतना ऑल आउट जवाब दिया, खासतौर पे पाक फिजाइया ने जो पनिश किया है और स्पेशली 10 तारीख को जो सुबह किया है, एक ये उनको उनके खिलाफ गया सारे मिसकैलकुलेशन। और जो प्रेसिडेंट ट्रंप इस वक्त ऑल आउट, जो आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि 10वीं दफा वो कह रहे हैं कि मैंने बंद कराई थी जी। और ये उसी प्रेसिडेंट ट्रंप के पीछे पड़ गया जिसने वाकई बंद इसलिए कराई थी कि 10 तारीख को जो फाउंडिंग हुई थी वो वाकई नाकाबिले बर्दाश्त थी हिंदुस्तान के लिए। तो वो अब एक तरफ पाकिस्तान की बीटिंग याद आ रही है कि ये रिजल्ट निकलेगा, प्रेसिडेंट ट्रंप सामने खड़े हैं, बैक साइड पे लोग ऐसा एक्सपेक्टेशन कर रहे हैं कि आपने तो हमें कहा था तो हमारे लिए टेक होम क्या है। तो ही स्टक कैपेबिलिटी वाइज देखिए हिंदुस्तान की कैपेबिलिटी को बहुत ज्यादा कोई डैमेज नहीं हुआ, ह्यूमिलेशन बहुत हुई है, मोरल बहुत अच्छा। डाउन है, उनकी इंस्पिरेशन नहीं रही। देखिए जंग का लड़ने के लिए 2 चीजें मस्ट होती हैं, यानी प्री रिक्विजिट होता है तो जंग होता है। जितनी आपकी जस्ट कॉज होती है, यानी आप इंसाफ पर मबनी होती है आपकी कॉज, उतना ही बड़ा आपका पैशन होता है आर्म फोर्सेस का, उतनी ही जस्ट वॉर होती है आपकी, यानी इंसाफ पर मबनी होती है। जब आपकी कॉज ही नहीं है, जस्ट पॉलिटिकल मोटिवेटेड है, आपके आर्म फोर्सेस को धकेला गया है, तो फिर उनकी इंस्पिरेशन या मोटिवेशन भी वही होगी। और आपने देखा कि जंग को भी वो जस्ट फिर लोग उस तरह नहीं लड़ी जा सकती। दूसरी तरफ पाकिस्तान का देख लें, हम क्यों लड़ रहे थे? हम तो कोई बुलडोज नहीं कर रहे थे, हमने इलेक्शन नहीं लड़ना था, हम तो इसलिए लड़ रहे थे हमारी सोवरेनिटी चैलेंज हुई थी और हमारी आने वाली नस्ल खतरे में थी, उनकी फ्यूचर खतरे में थे, हमने तो इसलिए लड़ी थी। तो दोनों की कॉजेज में फर्क है, जितना कॉज साउंड होगा उतनी ही वॉर साउंड होगी या जस्ट होगी। टुवर्ड्स द एंड जी, टुवर्ड्स की परफॉर्मेंस अच्छी जी एयर कमांडर साहब, टुवर्ड्स द एंड कोई मिस एडवेंचर आपको नजर आ रहा है आने वाले दिनों या महीनों में, या आप समझते हैं कि बहुत वक्त लगेगा इस पे? 30 सेकंड सर। इस पे अब वक्त इसलिए लगेगा कि कैपेबिलिटी वाइज कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो रिस्पांस मिला है वो बड़ा मैसिव है। लेकिन मेरी अपनी अंडरस्टैंडिंग में है कि ये प्रॉक्सी वॉर में मोड में जाएंगे, जहां पे ये हिडन हैंड्स के थ्रू खिलवाएंगे। वो उनको आसान भी लगता है, इकोनॉमिकल भी लगता है, ब्लेम भी उन पर नहीं आता है और रिजल्ट भी उनको अच्छे मिल जाते हैं पैसे लगाकर। मेरा ख्याल है ये प्रॉक्सी ऑप्शन ज्यादा लेंगे एज कंपेयर टू कमिंग अपफ्रंट थ्रू द बॉर्डर्स, इंटरनेशनल बॉर्डर्स। जी बिल्कुल, आपने ठीक कहा, और वो प्रॉक्सी में फितनल हिंदुस्तान और फितनल खवारिज को फंड करे। आपका बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, इट्स ऑलवेज प्लेजर टू टॉकिंग विद यू सर। एयर कमांडर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब ने अपना तज्जिया दिया, बड़ा ज़बरदस्त किस्म का नॉलेजेबल और इन्फॉर्मेशन बेस्ड इनका एनालिसिस होता है। व्यूअर्स, आपने गुफ्तगू सुनी, इसके जो फीडबैक है ज़रूर दीजिएगा। हम उम्मीद करेंगे कि पाकिस्तान और भारत जो हैं, जैसे प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि आएँ बैठे मेज़ पर, जो गुर्बत के मसाइल हैं, जो पानी के मसाइल हैं, जो दीगर मसाइल हैं, उनको हल करते हैं। इस ऑफ़र को ज़रूर कबूलेगा, वरना मज़ीद हज़ीमत और खिफ़त इसको उठाना पड़ेगी। कल तक के लिए सैयद मारुल हसन और सच के ब्रशर टीम को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद।